बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नासिर मीर PTI ओवरसीज न्यूज़ से आपके साथ हाजिर है। आज 27 है और संडे का दिन है। चंद दिन पहले इसहाक डार साहब फार्म 47 की गवर्नमेंट, बदनाम ज़माना पाकिस्तान की हुकूमत और चोरों और लुटेरों की हुकूमत के नायब वज़ीर आज़म अमेरिका के अंदर मौजूद थे, जहाँ पे उन्होंने एक मजलूम पाकिस्तान की बेटी आफिया सिद्दीकी के बारे में एक घटिया बयान दिया है और उनको जो 86 साल जो हिस्ट्री का या तारीख की बदतरीन सजा, नाइंसाफ़ी पर मबनी सजा जो दी गई अमेरिका के अंदर, उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की और कहा कि जैसे कानून के मुताबिक आपने आफिया सिद्दीकी को सजा दी, इसी तरह हम पाकिस्तान में इमरान खान को सजा दिलवा रहे हैं। कहा आफिया सिद्दीकी एक मजलूम पाकिस्तानी बेटी और एक साबका वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन पॉपुलर और 8 फरवरी के इलेक्टेड वज़ीर आज़म की जो जेल में रखा हुआ है, उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की। मेरी समझ से बालातर है कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो कब तक ये जो गुलामी इनके ज़हनों में रच बस चुकी है, वो कब निकलेंगे। ये गुलामी के अंदर और साबादर अमेरिका में जाकर जिस तरह के बयान देते हैं उनको खुश करने के लिए, नो डाउट अमेरिका इस वक्त दुनिया की सुपर पावर है, लेटर तो शायद और भी सुपर पावर बन जाए, लेकिन चूंकि पाकिस्तान के बहुत से मफादात वाबस्ता अमेरिका के साथ, तो ये अमेरिका को खुश करने के लिए ये भी नहीं सोचते कि गुलामी वाली जो ज़िंदगी है उससे निकल के आपको बयान दे। ये भी नहीं सोचते कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए कोई बात करे। ये बात करते हैं कर्जा लेने की, पैसे लेने की और अपनी हुकूमत को जस्टिफाई करने की, तूल देने की अपने इक़्तिदार को, उसके लिए ये कुछ भी करने के लिए तैयार है। लेकिन एक नायब वज़ीर आज़म मुल्क का इतना घटिया और घटिया तरीन बयान यहाँ के अमेरिका में देता है और पाकिस्तान की एक मजलूम बेटी की सजा को जस्टिफाई करता है। 86 साल तारीख में ऐसी कोई सजा नहीं है। लेकिन आप इमरान खान से उसको कंपेयर करते हैं। इमरान खान के ऊपर आपने सारे मुकदमा जाली बनाए हुए हैं। आपने 9 मई हो, आपने 26 नवंबर को जो किया, और ये हमेशा, ये एक आज और बात करना चाहूँगा कि सारे कत्लो गारत गरी के अवाम पर गोलियां चलाने के वाक़यात नून लीग की गवर्नमेंट क्यों होते हैं? क्या हम भूल गए हैं कि जो लाहौर के अंदर तारुल कादरी की पार्टी के लोगों के ऊपर जिस तरह गोलियां बरसाई गई, क्या राना सलाउल्लाह की वो बातें भूल जाते हैं कि गुल्लू भट्टों के जरिए जो तशद्दुद किया गया, एक जमात के कारकुनों को, मजलूम औरतों को, बच्चों के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको गोलियां मारी गई, तो क्या हम उसको भूल जाए? वो भी नून लीग का दौर था। फिर बेनज़ीर के दौर में भी, जहन के ऊपर भी, इनके दौर में जो कुछ हुआ, लीफलेट, ये सारे गंदे खेल नून लीग के दौर में क्यों होते हैं? मेरा तो ये ख्याल है कि नून लीग इसलिए कि वो अपने झूठे इक़्तिदार को तूल देने के लिए बड़ी कुव्वतों का आलाकार बनती है। 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो, जिले शाह की शहादत हो, या
26 نومبر کو سنائپر کے ذریعے گولیاں مروائی جائیں، وہ سب نون لیگ کی گورنمنٹ میں ہوا۔ تو آپ ان کو کس طریقے سے، کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ محب وطن ہے؟ یقیناً نہیں ہے، یہ یقیناً محب وطن جماعت نہیں ہے۔ ان کے دور میں ہمیشہ عوام پر گولیاں چلائیں گئی، ان کے دور میں پاکستان کے خزانے کو جس طریقے سے لوٹا گیا انبلیویبل ہے۔ انہوں نے پاکستان کے خزانے کو لوٹ کر بیرون ملک میں اپنی جو جائیدادیں بنائیں وہ سب کے سامنے ہے، کوئی بات ڈکی چھپی نہیں ہے۔ لیکن آج ان کا نائب وزیر اعظم صرف اور صرف اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے اور اپنے اقتدار کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اور عمران خان کی سزا کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ایک بیٹی کی سزا کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں ایسا کہتا ساتھ ڈار صاحب کو نہ صرف معافی مانگنی چاہیے بلکہ ان کو اس عہدے سے فارغ کرنا چاہیے۔ یقیناً وہ اس عہدے کے اہل نہیں ہیں۔ جب وہ وزیر خزانہ تھے تو انہوں نے جس طریقے سے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کیا، جس کو بعد میں عمران خان کی گورنمنٹ نے آ کر تھوڑا سہارا دینے کی کوشش کی، جی ڈی پی 6% پہ چلا گیا، عوام کی حالت بہتر ہوئی، روزمرہ زندگی بہتر ہوئی، پاور لومز کا بزنس جو تھا دوبارہ بوم ہوا، لوگوں کو خوشحالی ملنی شروع ہوئی، اور عمران خان کا جو خواب ہے خوشحال پاکستان اور نیا پاکستان اور مدینہ کی ریاست کا پاکستان، اس کی طرف پیش قدمی ہوئی۔ لیکن ان جیسے گھٹیا لوگوں نے سازش کر کے کچھ بڑی قوتوں کے ساتھ اور اسپیشلی امریکہ کے ساتھ مل کر پاکستان میں ایک اچھی چلتی ہوئی گورنمنٹ کو ختم کروایا، اور یہی آج صرف اور صرف اپنی ناجائز فارم 47 کی گورنمنٹ کو طول دینے کے لیے یہ اس طرح کے بیرونی ممالک میں جا کر گھٹیا بیانات دیتے ہیں۔ میں تو یہی کہوں گا یہ بڑے ہی بے شرم لوگ ہیں۔ اسحاق ڈار کو نہ صرف قوم سے معافی مانگنی چاہیے بلکہ استعفیٰ دینا چاہیے، بلکہ ان سے استعفیٰ لینا چاہیے۔ ہے تو یہ سارے نہل ہیں، سارے چور اچکے ہیں، لیکن کم از کم مظلوم عافیہ صدیقی پر ان کو معافی مانگنی چاہیے، اور عمران خان کی سزا کی بات جو انہوں نے امریکہ میں بیٹھ کے کی ہے ان کو شرم بھی آنی چاہیے اور اس پر بھی معافی مانگنی چاہیے۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔